सुल्तान राही ने बशीरा के किरदार में फ़िल्म इंडस्ट्री को एक नई तब्दीली दे दी और अब तमाम फिल्म साज और हिदायतकार सुल्तान राही के पीछे थे। सुल्तान राही धड़ाधड़ फिल्में साइन कर रहे थे और इसी दौरान ही उनके हिस्से में वहशी जट और मौला जट आए। वहशी जट और मौला जट ये वो दो फिल्में हैं ख़वातीन व हज़रात जिन्होंने पाकिस्तान के हर फिल्म साज को इस ट्रेंड पर फिल्म बनाने पर मजबूर कर दिया। ये वो दो फिल्में थी जिन्होंने नासिर अदीब को एक तरह की कहानी लिखने पर मजबूर कर दिया और ख़ुद नासिर अदीब इस बात को तस्लीम करते हैं कि उन्होंने अरसाए 30-40 साल एक ही फ़िल्म को मुख्तलिफ़ अंदाज़ों में लिखा और एक ही फ़िल्म के कई बार मुआवजे लिए। जी हाँ, सरवर भट्टी ने वहशी जट को ही देखकर, उसी गंडासे को ही देखकर उसी को दोबारा बनाने का इरादा किया। सिर्फ उसने दो ख़ानदान जट बरादरी और नत बरादरी की दुश्मनी को उठाया और वो जो नावल था गंडासा, उस कहानी को दोबारा से डिज़ाइन किया और उसका नाम मौला जट रख दिया। मौला जट में नूरी नत के किरदार में मुस्तफ़ा कुरैशी और मौला जट के किरदार में सुल्तान राही मरहूम ने मोहर लगा दी और पूरी दुनिया में ये साबित कर दिया कि कंटेंट चाहे कोई भी हो, अगर वो थोड़ा सा मजबूत है तो वो दुनिया में धूम मचा सकता है। ख़वातीन व हज़रात, ये फ़िल्म रिलीज़ हुई तो उससे कबल सुल्तान राही, मैं आपको बता चुका हूँ कि दरमियाने तबके और गरीब तबके के दिलों की धड़कन तो बन ही चुके थे, मगर एक तबका और तबका है, पोश तबका। वो पोश तबका भी दबे लफ्ज़ों में सुल्तान राही की तारीफ़ कर रहा था और फिर जब मौला जट रिलीज़ हुई तो वो तबका गरीब और दरमियाने तबके के साथ फ़िल्म देखने के लिए सिनेमा पर जौक दर जौक पहुँचा। ये उस दौर की बात है, ये उस दौर की बात है जब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ सदर पाकिस्तान जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दरमियान एक शदीद तनाव का आगाज़ हो चुका था। ज़ियाउल हक मार्शल लगाकर मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर के साथ साथ मुल्क के सदर भी बन चुके थे और भुट्टो को जेल में डाल चुके थे और उस वक्त आवाम भुट्टो को एक ऐसा लीडर मानती थी जो आवाम को पस्ती से, गुर्बत से, परेशानियों से निकाल कर एक अच्छा और आला मकाम दिला सकता था। मगर जब ज़ियाउल हक ने भुट्टो को जेल में डाला तो आवाम की नज़र में भुट्टो जो है वो मौला जट बन चुके थे और ज़ियाउल हक विलन यानी एक नूरी नत के किरदार के मुताबिक उनको जाना और पहचाना जाता था और शायद इसी वजह से भी मौला जट ज़्यादा कामयाब हो गई। लोग जब हाल में बैठते तो वो सुल्तान राही को भुट्टो की शक्ल में और ज़ियाउल हक को नूरी नत की शक्ल में देखते थे। ज़ियाउल हक साहब को भी इस बात का एहसास हो गया और ये इशू ताकत पकड़ता गया कि वो नूरी नत हैं और जुल्फ़िकार अली भुट्टो मौला जट हैं। उन्होंने सेंसर बोर्ड पर बड़ा प्रेशर डाला कि इस फिल्म को रोका जाए, मगर सेंसर बोर्ड की तरफ से ये जवाब आया क्योंकि फ़िल्म सेंसर होकर पिछले 4-5 माह से सिनेमा हॉलों की जीनत बनी हुई है, तो अब इस फिल्म को सेंसर बोर्ड बिल्कुल कुछ नहीं कह सकता। उन्होंने सरकारी तौर पर भी इस फिल्म पर पाबंदी लगाने की कोशिश की, मगर फिल्म के प्रोड्यूसर सरवर भट्टी जो कि बड़े ज़ीरक और काया आदमी थे, मामलात को पहले ही भांप चुके थे और उन्होंने हाई कोर्ट से स्टे ले लिया कि मेरी फ़िल्म जो है वो पाकिस्तान फिल्म सेंसर बोर्ड इसको पास कर चुका है और मौजूदा हुकूमत अब मुख्तलिफ़ वजूहात की बुनियाद पर मेरी फ़िल्म पर पाबंदी लगाना चाहती है। तो हाई कोर्ट ने सरवर भट्टी साहब को स्टे दे दिया कि बाद में कुछ एक्ट लगाकर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से इस सुपर हिट फिल्म की नुमाइश को रोक दिया गया और फिर दोबारा सरवर भट्टी साहब हाई कोर्ट में चले गए और काफ़ी दिन ये मुकदमा चलता रहा और उसके बाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला फ़िल्म मौला जट के हक़ में दे दिया और मौला जट तकरीबन 1.5 माह सिनेमाओं पर बंदिश के बावजूद जब हाई कोर्ट की तरफ से फ़ैसला आया तो दोबारा फ़िल्म रिलीज़ हुई तो पब्लिक ने पहले से भी ज़्यादा तादाद में जाकर इस फिल्म को देखा और पब्लिक ने ये तासुर मज़ीद मजबूत कर दिया कि ज़ियाउल हक नूरी नत और भुट्टो साहब मौला।
بات یہ ہے کہ اس فلم نے نو ڈاؤٹ آئی تھنک ان دا ہسٹری آف پاکستان فلم انڈسٹری اس فلم کو جتنی زیادہ پلیٹنم جوبلی اس فلم نے کیا، مولا جٹ جو سی ہے وہ آل ٹائم فیوریٹ فلم پاکستان فلم انڈسٹری میں، اس سے بڑی فلم کو نہیں مانا جاتا. اس کی وجہ یہ بنی کہ یہی کنٹروورسی کا بھی شکار بنی اور بند کرا دی گئی فلم. اس کے باوجود پھر سے دوبارہ جب ری ریلیز ہوئی اس سے زیادہ ہٹ ہو گئی. اور پھر ایونچولی ایک ٹائم میں آ کے پھر یہ ہوا جو میرے سننے میں بات آتی ہے کہ آرمی نے ہی آ کے اس کو اتارا، اس کو کہا کہ اب یہ اس کی جگہ کسی اور فلم کو لگنے کا بھی چانس دینا چاہیے، یہ آپ وائلنس کو پروموٹ کر رہے ہیں، جو بھی انہوں نے وجوہات دیں اپنی تاکہ فلم ہٹے وہاں سے. لیکن اس فلم نے تب تک اپنا مارک اتنا آل اوور دا ورلڈ بنا دیا ہوا تھا کہ آج تک لوگ اس کو کاپی بھی کرتے ہیں، پسند بھی کرتے ہیں. میں نے 50 دفعہ دیکھی ہے میری بڑی وہ فیوریٹ موویز میں سے ہے. ضیاء الحق دور میں سلطان راہی کی فلم مولا جٹ کے حوالے سے جہاں بھی کوئی تقریب ہوتی یا کسی بھی تقریب میں مولا جٹ یا سلطان راہی کو پروٹوکول دیا جاتا تو ضیاء الحق حکومت اس پر بھی ایکشن لیتی. دلدار پرویز بھٹی، جی ہاں، پاکستان کے ایک نامور استاد، لیکچرر، پروفیسر اور بہت اچھے کامیڈین، اینکر، کمپیئر گزرے ہیں جی. اور ان کے بغیر کوئی بھی سرکاری غیر سرکاری تقریب ادھوری ہوا کرتی تھی. اور انہوں نے جب ایک تقریب میں سلطان راہی صاحب کو اناؤنس کیا تو اتنے خوبصورت اور اچھے الفاظ میں اناؤنس کیا کہ یہ ویڈیو کلپ ضیاء الحق سب تک بھی پہنچا دیا گیا. اور اس دور میں دلدار پرویز بھٹی پی ٹی وی پر ایک پروگرام کرتے تھے اور سلطان راہی اور مولا جٹ کو عزت دینے کے جرم میں انہیں پی ٹی وی کے اس پروگرام سے آؤٹ کر دیا گیا، جس کے جواب میں دلدار پرویز بھٹی نے کہا کہ سلطان راہی کی ذات، شخصیت اور محبت پر ایسے ہزاروں پروگرام قربان. بشیرہ، ویشی جٹ اور مولا جٹ کی بے مثال کامیابی کے بعد فلم سٹوڈیوز میں، پردہ سکرین پر، پوسٹروں میں، پبلسٹی پر، اخباروں میں، میگزین میں صرف ایک ہی اداکار نظر آتا تھا اور وہ تھا فن کا سلطان، سلطان راہی. سلطان راہی کی وجہ سے بہت سارے اداکار کامیاب ہوئے. سلطان راہی کی وجہ سے اس فلم انڈسٹری کو شفقت چیمہ جیسا ویلن ملا، ہمایوں قریشی جیسا ویلن ملا، اور سلطان راہی کی وجہ سے آسیہ، انجمن، نیلی، گوری اور بڑی بڑی اداکارائیں کھل کر سامنے آئیں اور انہیں کامیابی ملی. سلطان راہی جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جب دیکھتے کہ ان کا کوئی دوست، پروڈیوسر یا ہدایت کار مالی مشکلات کا شکار ہے یا اس کی کوئی فلم کامیاب نہیں ہوئی تو وہ جیب سے اسے پیسے دے کر کہتے تھے فلم کا آغاز کرو اور لکھو کہ سلطان راہی اس فلم میں موجود ہے. اور وہ پروڈیوسر، ڈائریکٹر اسٹوڈیو میں فلم کی اوپننگ کرتا اور سلطان راہی اس کی اوپننگ پر پہنچتے اور وہ فلم شوٹنگ کے آغاز سے پہلے ہی بک جایا کرتی تھی. اور یوں سلطان راہی وہ واحد اداکار تھا جس کے ہوتے ہوئے نہ تو پروڈیوسر مر سکتا تھا، نہ ہدایت کار مر سکتا تھا اور نہ ہی ایکٹر مر سکتا تھا. وہ اکیلا شخص 30 سے 40 سال فلم انڈسٹری کا حصہ رہا، مگر زندگی کے آخری 25 سے 30 سال اس اکیلے شخص کی وجہ سے یہ فلم انڈسٹری عروج پر رہی. فلم سٹوڈیو کے گیٹ پر دیکھنے والوں کا رش ہوا کرتا تھا، فلم سٹوڈیو کے گیٹ کے اندر کام کرنے والوں کا رش ہوا کرتا تھا، سینما ہالوں میں دیکھنے والوں کا رش ہوا کرتا تھا، رائل پارک میں فلم خریدنے والوں کا رش ہوا کرتا تھا، میڈیا والوں میں فلم کی رپورٹیں لگتی، جگہ ختم ہو جاتی تھی مگر فلم کی رپورٹیں ختم نہیں ہوا کرتی تھی. اور یہ سب کچھ صرف ایک شخص سلطان راہی کی وجہ سے تھا. اور اس وقت فنکار یہ کہتے تھے کہ سلطان راہی ان کی کامیابی میں راستے کی دیوار ہے. اور جب سلطان راہی اس دنیا میں نہ رہے تو وہ لوگ ان فلمی اسٹوڈیو کو بھی ویران کر گئے، سنیما بھی ویران ہو گیا ہے، رائل پارک میں بھی پریس کی مشینیں لگ چکی ہیں. مگر وہ لوگ جو سلطان راہی کو اپنی کامیابی کے سامنے دیوار سمجھتے تھے، اس کے جانے کے بعد خود کو کامیاب نہ کر سکے، اس فلم انڈسٹری کو نہ سنبھال سکے.